अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे और खैर खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और आज का व्लॉग होगा हमारा रमज़ान की बरक़ात पे, और रमज़ान में हमें कौन कौन से ऐसे काम करने चाहिए हैं, कौन कौन सी इबादत करनी चाहिए हैं। तो जी, उससे पहले अगर आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी हिट कर दीजिएगा, ताकि हर न्यू आने वाली वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो जी, स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। रमज़ानुल मुबारक आने वाला है। यहाँ पे इंग्लैंड में तो मंडे का रोज़ा है और पाकिस्तान में मोस्ट प्रोबेबली ट्यूसडे को रोज़ा होगा। तो आप सब ने तैयारियां कर ली होंगी रमज़ान की। पाकिस्तान में जब थे तो इतना मज़ा आता था, मेरी मम्मा सारी तैयारियां करती थी, सारे घर वाले। लेकिन यहाँ पे अब वो वाला मज़ा नहीं है। लेकिन खैर, रमज़ान की खुशी तो है ना। तो आप में से कौन कौन सब अपने घर वालों को मिस कर रहा है जो कि आउट ऑफ कंट्री रहते हैं। तो आज मैंने आप सबसे बात करनी थी रमज़ान के ऊपर, क्योंकि ये इतना बरकतों वाला और रहमतों वाला महीना है। इसमें अल्लाह ताला ने हम सबको एक मौका दिया होता है कि हम लोग अपने आप को बख्शवा लें। इतनी रहमतें बरसती हैं इस महीने में। और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी फरमाते हैं कि जो रमज़ान है ये मेरी उम्मत का महीना है। अल्लाह ताला ने स्पेशली उम्मत के लिए ये महीना नाजिल किया था और रोज़े हम पे फ़र्ज़ किए गए हैं, ताकि हम लोग अपने गुनाहों से पाक साफ़ हो के अल्लाह ताला की बारगाह में पेश हों। और कुरान पाक में भी ये बयान किया गया है ना, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, के या ईमान वालो, रोज़े तुम लोगों पे फ़र्ज़ किए गए हैं। कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन कबलिकुम, जिस तरह के तुम लोगों से पहले लोगों पे फ़र्ज़ किए गए थे। लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम लोग परहेज़गार बन जाओ, मुत्तकी बन जाओ। ये सब हम लोगों को बताने का मकसद क्या है कि तकवा इख्तियार कर लो, मुत्तकी बन जाओ। अल्लाह ताला ने इस आयत में ये भी बताया है हमारी हौसला अफजाई करने के लिए कि ये रोज़े हम पे नहीं फ़र्ज़ किए गए, हमसे पहली कौमों पे भी फ़र्ज़ किए गए थे। और रोज़े सिर्फ़ ये नहीं होते कि हमें भूखा प्यासा रखा जाए। अल्लाह ताला ने हमें भूखा प्यासा रख के क्या करना है, हमें भूखा प्यासा रखना बिल्कुल भी मकसद नहीं होता। ये रमज़ान का जो वो इनाम है ना, वो बहुत आला है। जैसे कि ये रोज़े तो पहली कौमों पे भी फ़र्ज़ किए गए थे, लेकिन उनको ऐसा इनाम नहीं मिला था जैसा कि हमें मिलता है। और जो जैसे कि सबसे आला नबी हमें अता किए गए हैं, सारे नबियों से आला नबी हमें अता किए गए हैं, और सारी किताबों से आला किताब हमें अता की गई है। और सारे रमज़ान से अफ़ज़ल रमज़ान रोज़े हमें अता किए गए हैं, और इसका इनाम हमें कितना बड़ा मिलता है। तो हमें ये चीज़ देखनी चाहिए कि हम लोग अपने हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं। और जब हम अल्लाह ताला की मोहब्बत में और हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में रोज़ा रखते हैं तो अल्लाह ताला कितने खुश होते हैं, हमारे दराजात कितने बुलंद कर दिए जाते हैं, हमें बुलंदियाँ तरक्कियाँ कितनी ज़्यादा अल्लाह ताला अता फ़रमाते हैं। और सबसे बड़ी बात कि हमारे दर्जात इतने बुलंद हो जाते हैं। और जो आपको पता है, जो इंसान एक रोज़ा किसी बगैर मजबूरी के और जानबूझ के छोड़ता है, तो वो सारी ज़िंदगी भी रोज़े रखता रहे ना, तो उस जितना सवाब नहीं उसको मिलता। तो हम लोगों को चाहिए कि हम लोग अपने जो फ़र्ज़ रोज़े हैं इनको पूरा करें, इनको न मत छोड़ें, कुछ भी हो जाए रोज़ा ज़रूर रखें। और अल्लाह ताला ने ये फ़रमाया भी हुआ है कि रोज़ेदार के लिए दो खुशियाँ हैं, एक ये कि जब वो इफ्तारी करता है, और दूसरी जब वो अपने अल्लाह से मुलाकात करेगा। और जब अल्लाह ताला से मुलाकात होगी तो वो कितना खुशी का और कितना बुलंद और कितना हम सोच भी नहीं सकते कि वो क्या मुकाम होगा। और जन्नत का एक दरवाज़ा है बाबुर रैयान, उस दरवाज़े से सिर्फ़ और सिर्फ रोज़ेदार ही गुज़र सकेंगे, और वो दरवाज़ा सिर्फ रोज़ेदारों के लिए ही खोला जाएगा। जब रोज़ेदार वहाँ से गुज़र के ख़त्म हो जाएंगे तो वो दरवाज़ा बंद कर दिया जाएगा। कितनी बड़ी बात है ना कि जब रमज़ानुल मुबारक में हम कोई भी नेक काम कुछ भी पढ़ते हैं तो हमें उस एक नेकी का बदला 70 टाइम्स ज़्यादा मिलता है। लाइक अगर हम एक दफ़ा कोई नेकी करते हैं, उसका एक नेकी का सवाब हमें 70 टाइम्स मिलता है। हम अगर कोई सदका करते हैं, 1 रुपया सदका करते हैं तो हमें 70 रुपये का
اس میں ثواب ملتا ہے۔ اگر ہم ایک قرآن پاک ختم کرتے ہیں نا رمضان میں تو 70 قرآن پاک کا ہمیں ثواب ملتا ہے۔ تو کتنی زیادہ ہمیں فائدے ہیں نا رمضان کے، کہ ہم زیادہ سے زیادہ عبادت کریں۔ اگر ہم سبحان اللہ ایک دفعہ پڑھتے ہیں تو ہمارا جنت میں ایک درخت لگتا ہے۔ تو اگر ہم سبحان اللہ کی تسبیح ایک صبح میں ایک شام میں کر لیں تو کتنے زیادہ باغ لگ جائیں گے ہم لوگوں کے۔ تو ہم لوگوں کو چاہیے کہ رمضان میں زیادہ سے زیادہ جتنا ہو سکے باقی اپنے سارے کام چھوڑ کے ہم صرف عبادت کی طرف توجہ دیں۔ وہ تو ہمیں ویسے بھی کرنا چاہیے، لیکن رمضان المبارک ایک اسپیسیفک منتھ اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کیا ہے، تو ہمیں اس میں چاہیے کہ جتنا ہم سے ہو سکے ہم قرآن پاک پڑھیں، ہم قرآن پاک کی تلاوت کریں، ہم جتنے اذکار ہیں ہم ان کو پڑھیں۔ اور یہ بھی فرمایا گیا ہے کہ جب قیامت والے دن حساب و کتاب کے بعد سارے جنتی جنت میں جا رہے ہوں گے تو جو سب سے ادنا جنتی ہوگا نا، سب سے کم جس کے پاس اعمال ہوں گے، اس کے پاس دنیا سے 10 گنا زیادہ بڑی جنت ہوگی۔ تو سوچیں جو سب سے اعلیٰ درجے کا جنتی ہوگا اس کا کیا ہوگا، ہم تو سوچ بھی نہیں سکتے کہ اس کو کیا کیا عطا کیا جائے گا۔ تو یہ صرف کس لیے ہوگا؟ رمضان المبارک کی برکت سے، کہ ہم اس مہینے میں روزے رکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں اور ہم سب سے اعلیٰ نبی کی امتی ہیں۔ تو اس وجہ سے ہمارا کتنا اونچا مقام ہے۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کے جو ہم پہ فرض، اللہ تعالیٰ نے ہم پہ چیزیں فرض کی ہوئی ہیں، ہم ان کو اپنے سارے فرائض سر انجام دیں۔ دنیا کی جو چیزیں ہیں وہ تو چلتی رہتی ہیں، وہ تو کبھی بھی ختم نہیں ہوں گی۔ تو ہمیں یہ بھی چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے لیے بھی ٹائم نکالیں۔ رمضان میں ابھی بھی 2-3 دن ہیں، آپ لوگوں کو چاہیے کہ ابھی سے جو لوگ نماز کے عادی نہیں ہیں وہ لوگ نماز کی عادت ڈالیں، وہ لوگ قرآن پاک پڑھنے کی عادت ڈالیں۔ ابھی سے آپ 2-3 دن سے سٹارٹ کریں گے تو رمضان میں آپ ریگولر ہو سکیں گے۔ اللہ تعالیٰ یہ بھی فرماتے ہیں کہ روزہ میرے لیے ہے اور اس کا اجر بھی میں ہی عطا کروں گا۔ ابھی کے ہر اجر، ہر ثواب کا جو نسبت ہے وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہی ہے۔ ہر چیز کا ثواب ہمیں اللہ تعالیٰ نے ہی عطا کرنا ہے، لیکن روزے کے لیے خاص طور پہ اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ اس کا جو اجر ہے وہ میں خود عطا کروں گا۔ تو کتنی بڑی رحمت ہے نا یہ ہمارے لیے، کتنا بڑا یہ ایک اپرچونٹی ہوتی ہے ہم لوگوں کے لیے۔ تو روزے کی جو فضیلت ہے اگر وہ بیان کی جائے نا تو بہت زیادہ لمبی ویڈیو ہو جائے، بلکہ میری زندگی ختم ہو جائے روزے کی فضیلت نہ ختم ہو۔ تو سب سے پہلے ہم ڈسکس کرتے ہیں کہ جب رمضان کا چاند نظر آتا ہے نا تو ہمیں کون سی دعا کرنی چاہیے۔ جب رمضان کا چاند نظر آئے گا تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے 2 رکعت صلاۃ الحاجت پڑھنی ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد آپ نے اول آخر ایک بار درود پاک پڑھنا ہے اور آپ نے 21 بار اللہ الصمد پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد پھر آپ نے ایک بار درود پاک پڑھنا ہے اور 21 بار آپ نے استغفار پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے دعا مانگنی ہے۔ اور آپ دیکھیے گا کہ آنے والا جو پورا سال آپ حاسدین کی حسد سے، آپ شر سے، آپ جادو ٹونے سے، آپ نظر بد سے، اور جو بھی کوئی مسئلے ہیں اس طرح کی ہوتی ہیں نا چیزیں، ان سب سے محفوظ رہیں گے آپ، اور شیطانی طاقت سے بھی آپ دور رہیں گے، اور پازیٹیو انرجی آئے گی آپ کے اندر، ٹھیک ہے۔ اور رمضان المبارک میں تو ہم کچھ بھی پڑھیں تو ہمارے لیے ہر چیز ہی افضل ہے، چاہے ہم وہ ایک دفعہ الحمدللہ ہی کہہ لیں تو وہ بھی اس کا بھی درجہ 70 دفعہ ہو جاتا ہے۔ تو ہمیں زیادہ سے زیادہ قرآن پاک ختم کرنے ہیں، زیادہ سے زیادہ نوافل ادا کرنے ہیں، اپنی سارے روزے رکھنے ہیں۔ اور ایک میں بتاتی ہوں آپ کو وظیفہ جس سے آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی اور آپ جو دعا مانگیں گے وہ قبول ہوگی۔ آپ نے نا جو بھی نماز پڑھنی ہے، ہر نماز کے بعد دعا مانگنے سے پہلے آپ نے 41 دفعہ آیت کریمہ پڑھنا ہے، اور اول آخر آپ 3 دفعہ، 7 دفعہ، 11 دفعہ، جتنی مرضی دفعہ چاہیں درود شریف پڑھ سکتے ہیں، پڑھ کے اور آپ نے پھر دعا مانگنی ہے۔ اور دیکھیے گا آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی، اور یہ آپ نے پورے رمضان جاری رکھنا ہے، اور آپ دیکھیے گا کیسے آپ کی دعائیں قبول ہوں گی۔ آپ سوچیں گے اور آپ کی دعا قبول ہو جائے گی انشاءاللہ۔ تو جی یہ تھی میری آج کی ویڈیو، امید ہے آپ سب کو پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو ڈو لائک، سبسکرائب اینڈ ہٹ دا بیل آئیکن۔ اللہ حافظ۔